बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से बताई हुई एक ऐसी निशानी के बारे में बता रहे हैं जिसे सुनकर हम अपनी पूरी तरक्की के बावजूद भी नहीं समझ सकते। ये निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को बताई थी और इस निशानी का इल्म हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कलाम करते वक्त हुआ था। ये निशानी क्या है और ये किस तरह से दुनिया पर असर अंदाज होगी, इसके बारे में तफसील से जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बड़े ही जलील कद्र और मुकर्रम पैगंबर थे। ये तमाम पैगंबरों में से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा वाहिद पैगंबर हैं कि जिन तक फरिश्ता वही लेकर नहीं आता था, बल्कि ये डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कलाम किया करते थे। यही वजह है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक नाम कलीमुल्लाह भी है, जिसका मतलब है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कलाम करने वाला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रवायत में ही बहुत ही बहादुर और जल्दी गुस्सा आने वाला पैगंबर दिखाया जाता है, लेकिन इनकी एक खूबी ऐसी थी जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। ये बहुत ही कम लोगों की इस पर नज़र पड़ी है और उन्होंने इस बारे में गौर किया है। अजीम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इल्म हासिल करने में बहुत दिलचस्पी जाहिर किया करते थे। यही वजह है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बहुत ही सारे सवाल पूछा करते थे। इन्हीं सवालों की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम तक भी पहुँचाया और इनके सवालों की वजह से ही हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उकता गए थे और इन पर गुस्सा करने लगे थे। इसी तरह एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलाम हो रहे थे तो उन्होंने पूछा कि या बारी ताला, इस दुनिया की तमाम मखलूक़ात यानी इंसान, जिन, चरिंदे परिंदे और नबातात भी शामिल हैं, वो आपके हुक्म के खिलाफ हो जाएं और आपके अहकामात पर अमल करने से इनकार कर दें तो फिर क्या होगा? इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जवाब दिया कि ऐ मूसा, अगर पूरी दुनिया भी मेरे अहकाम पर अमल करने से इनकार कर दे तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इन पर ऐसा जानवर छोड़ दूंगा जो पूरी दुनिया को एक ही लुक़मे में खा जाएगा। यह सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुए और कहने लगे कि या अल्लाह, वो जानवर इस वक्त कहाँ है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि वो जानवर मेरी बनाई हुई तमाम चरागाहों में से एक चरागाह में चल रहा है। नाज़रीन, ये वो हदीस का मफ़हूम है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को बताया। ये सुनकर ही इंसान हैरान रह जाता है कि ऐसा भी कोई जानवर है जो इस इतनी बड़ी दुनिया को और इसकी तमाम मखलूक़ात को एक ही निवाले में खाकर हड़प कर जाए। और फिर इस पे ये सोच कि वो चरागाह कितनी बड़ी होगी जिसमें वो जानवर चल रहा होगा, और वो जानवर खुद कितना बड़ा होगा जो इस पूरी दुनिया को एक ही लुक़मे में खा सकता है। बेशक ये जानवर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में से एक निशानी होगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी कायनात से बेनियाज है। अगर अल्लाह चाहे तो क्या कुछ नहीं हो सकता, और अल्लाह इस बात की कोई परवाह नहीं करता कि कोई मेरी नाफरमानी करता है या मेरी अताअत करता है। अताअत करने वालों के लिए जन्नत है और नाफरमानों के लिए जहन्नम है। लेकिन किसी के भी इनकार करने से या अताअत से रोक गर्दानी करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुदाई कम होती है। दोस्तों, आप जानते हैं कि ज़मीन किस कदर बड़ी और वसी है और ज़मीन हमारे निज़ाम शमसी में 5वां बड़ा सियारा रहा है, जबकि हमारे पूरे निज़ाम शमसी की हैसियत हमारी अपनी कक्षाओं में से एक रेत के ज़र्रे जितनी भी नहीं है। हमारी इस पूरी कक्षाएं जितनी बड़ी कक्षाएं भी नाकाबिल बयान तादाद में कायनात में मौजूद हैं। साइंसदानों के मुताबिक हमारी काबिल मुशाहिदा कायनात जिसे हम देख सकते हैं, और इस कायनात में तकरीबन 2 खरब से ज़ायद कक्षाएं मौजूद हैं, और हर एक कक्षाओं में अंदाज़ा लगाया गया है कि तकरीबन 10,000 खरब ज़मीन जैसे सियारे भी मौजूद हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस पूरी कायनात में ज़मीन जैसे सियारे किस कदर बड़ी तादाद में होंगे, और इस पूरी कायनात के सामने हमारी क्या हैसियत है, और वह जानवर कितना बड़ा होगा जो ज़मीन जैसे बड़े सियारे को एक ही लुक़मे में खा सकता है। अब आपको एक और जानवर के बारे में भी बताते हैं जिसका जिक्र कुरान करीम में भी आया है और हदीस नबी में भी मिलता है। इस जानवर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में दावतुल अर्ज़ का नाम दिया है, यानी ज़मीन का जानवर। और ये जानवर कर्ब क़यामत में ज़ाहिर होगा जब क़यामत आने वाली होगी। ये जानवर निहायत ही अजीब व गरीब किस्म का होगा और इसके अंदर तमाम जानवरों की मुश्तरका सफ़ात पाई जाएंगी।
یعنی اس کی دم کسی اور جانور جیسی ہوگی، منہ کسی اور جانور جیسا ہوگا، جسم کسی اور جانور جیسا، آنکھیں کسی اور جانور جیسی، یعنی اس کا پورا جسم کسی نہ کسی جانور سے مماثلت رکھتا ہوگا۔ یہ جانور نہایت تیز رفتار ہوگا اور آبادیوں کا چکر کاٹے گا جہاں پر اللہ رب العزت کے نافرمان لوگ موجود ہوں گے، اور ان آبادیوں کے گرد چکر کاٹ کر یہ بھاگتا ہوا غائب ہو جائے گا۔ بہت ہی سارے لوگ اس جانور کا پیچھا کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ جانور کسی کے ہاتھ نہیں آئے گا، اور جیسے ہی یہ اچانک ظاہر ہوگا ویسے ہی غائب ہو جائے گا۔ اس جانور کو بھی حدیث مبارک میں اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دیا گیا ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جانور جن جن آبادیوں کا چکر کاٹے گا وہاں پر عذاب اور زلزلے نازل ہوں گے، کیونکہ یہ جانور جس دور میں ظاہر ہوگا اس وقت زمین پہ مومنین کی تعداد بہت ہی کم ہوگی، اور زمین پر فاسق، فاجر اور کفار اقوام کی اکثریت ہوگی۔ زمین کا نظام اس دور میں تہ و بالا ہو جائے گا، اور لوگ کھلم کھلا فحشی اور گناہ کے کاموں کے عادی ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر کہنے کو محض ایک لفظ ہے، لیکن اس کی حقیقت اس قدر بڑی ہے کہ اگر ہم اس کے بارے میں غور کرنا شروع کریں تو ہمارا دماغ جواب دے جائے گا، لیکن اس لفظ کی عظمت اور اللہ رب العزت کی کبریائی بیان نہ ہو سکے۔ اللہ رب العزت اپنے بارے میں قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ میں جب کسی کام کا ارادہ کرتا ہوں تو میں کن کہتا ہوں اور وہ ہو جاتا ہے۔ یہ تمام کی تمام کائنات اللہ رب العزت کے ایک حکم یعنی ان کے نتیجے میں وجود میں آئی ہے، اور اس طرح جب اللہ رب العزت اس کائنات کو ختم کرنا چاہے گا تو محض کن کہے گا، اور یہ پوری کائنات اپنے آپ میں سمٹ کر بکھر کر ختم ہو جائے گی۔ کیسے اور کس انداز میں ختم ہوگی یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ناظرین، ہماری ایک کائنات جس میں ہم رہتے ہیں یہ اس قدر بڑی ہے کہ ہم اس کی وسعت کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اگر آپ روشنی کی رفتار سے بھی چلیں جو کہ 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ ہے، تو اس رفتار سے چلتے ہوئے بھی ہم اس کائنات کے چکر لگانے میں 96 بلین سال لگا دیں گے، یعنی ہمیں اس پوری کائنات کے صرف ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانے میں ہی 96 ارب سال لگ جائیں گے، یعنی ہمیں اس پوری کائنات میں جو اب تک ہم دریافت کر چکے ہیں اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانے میں 96 ارب سال لگ جائیں گے۔ باقی وہ کائنات جسے ہم ابھی تک نہیں دیکھ سکے وہ نہ جانے کتنی بڑی ہوگی، اور یہ ہے میرے رب کی کبریائی اور اس کی عظمت کہ اس نے پوری کائنات کو پیدا کیا، اور اس کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ یہ مکان زمان، یہ زمین و آسمان میرے ہاتھ کی مٹھی کے اندر ہے، اور انہیں میں جب چاہوں ختم کر دوں۔ اس لیے ایک حدیث مبارک کا مفہوم ہے کہ اللہ رب العزت کے نزدیک اس پوری دنیا اور کائنات کی اہمیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی نہیں، کیونکہ اللہ اتنا عظیم اور اتنا بڑا ہے کہ نہ جانے اس جیسی کتنی کائنات ہیں اللہ رب العزت بنا چکا ہے اور مٹا چکا ہے۔ اس لیے ہم جیسے حقیر لوگ اگر اللہ رب العزت کے احکام کی پیروی نہیں کرتے تب بھی اللہ رب العزت کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک بار صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر مسلمان گمراہ ہو جائیں جیسے کہ یہودی اور عیسائی ہوئے ہیں تو اللہ ان کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا؟ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ایسے مسلمانوں کو زوال کا شکار کر دے گا اور انہیں ان کے ہاتھوں ان کے اعمال کی موت مارے گا، اور کفار میں سے ایسے لوگوں کو سامنے لائے گا جو اللہ رب العزت پر ایمان لانے والے ہوں گے اور اس کی اطاعت کرنے والے ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمارا ایمان سلامت رکھے اور ہمیں اپنے احکام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ایمان کی وہ حلاوت عطا فرمائے کہ جس سے ہم اللہ کے احکامات کی خوشی خوشی پیروی کر سکیں، ہمارے ذہن میں دوزخ کا ڈر اور جنت کی محبت نہ ہو بلکہ فقط اللہ رب العزت کی رضا کا شوق ہو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔